अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पिछले 18 घंटों के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमर फारूक ने खान के खिलाफ 3 फैसले दिए हैं और नवाज शरीफ के खिलाफ भी 2 फैसले दिए हैं। दोनों फैसलों के अंदर नवाज शरीफ को रिलीफ दिया, जमानत दी, अपीलें बहाल की। इमरान खान को कल शाम के वक्त जो फैसला सुनाया गया उसके अंदर भी रिलीफ नहीं दिया गया और जो फर्दे जुर्म आयद हुई है उस पर स्टे या उसको कलअदम नहीं किया गया। आज सुबह सवेरे जब अदालत खुली तो सीधा चीफ जस्टिस आमर फारूक पहुंच गए खान के हवाले से फैसला सुनाने। हालांकि इतलात यह थी कि 12 से 1 बजे के दौरान फैसला सुनाया जाएगा, लेकिन सुबह सवेरे वो आए, उन्होंने अदालत लगाई। जो पिछले 2 हफ्तों से उन्होंने फैसला महफूज किया हुआ था साइफर केस के अंदर इमरान खान को जमानत देने वाला और साइफर केस को कलअदम करने वाला, दोनों केसेस के अंदर उन्होंने इमरान खान की इस्तदा मुस्तरद कर दी। इमरान खान को जमानत भी नहीं दी और साइफर जैसा घटिया और भोंडा केस उसको भी नहीं उड़ाया। हालांकि बगैर किसी सजा के इमरान खान, याद रखिए, तोशा खाना जिस केस के अंदर उनको गिरफ्तार किया गया था, कब की उनकी सजा उसके अंदर कलअदम हो चुकी है। अभी जिस केस के अंदर इमरान खान को गिरफ्तार रखा गया है उसमें ना तो इमरान खान को सजा हुई है, ना किसी किस्म की अभी तक फर्दे जुर्म सिर्फ आयद हुई है। तो उससे पहले ही 2.5 महीने हो गए हैं इमरान खान को गिरफ्तार करके रखा गया है और ना ही कोई पूछगछ हो रही है। जुडिशल कस्टडी में है ना, कोई जिस्मानी रिमांड तो नहीं चल रहा कि जिस्मानी रिमांड पर रखा गया है कि कोई साइफर जो है वो बाजियाब करवाया जा रहा है या कुछ निकलाया जा रहा है। तो जमानत ना देना कोई सवाल ही पैदा नहीं होता किसी भी कानून के तहत कि आप एक शख्स को 2.5 महीने से जेल में रखे हुए हैं, मुकदमा अभी अंडर ट्रायल है, अभी सजा हुई भी नहीं है, तो आपने गिरफ्तार रखा हुआ है, उसके अंदर आप जमानत नहीं दे रहे, तो ये घटिया और गलीजपन की इंतहा की गई और खान को दोनों मुकदमात के अंदर रिलीफ नहीं दिया गया। एक तरफ इश्तिहारियों के सामने लेट जाते हैं और दूसरी तरफ यहां पे बड़े वो फिरौन बन जाते हैं। बहरहाल जी, ये सब कुछ हो गया। अब साइफर केस के अंदर गवाह बनाए जा रहे हैं, वो जल्द अज जल्द जो है वो ला के मुकदमे को निपटाना चाहते हैं जज अबुल हसनात जुल्करनैन साहब और एस्टैब्लिशमेंट कि किसी तरह से इसके अंदर भी सजा सुना दी जाए और अमरीकियों को यह पैगाम दिया जाए कि हजूर असी खादम, असी नौकर, असी दाड़े बच्चियां दे भी गुलाम, हम आपके खादम हैं। तो इमरान खान की जुर्रत कैसे होगी अमेरिका के खिलाफ बोलने की? हमने उसको निशाने इबरत बना दिया है। हजूर अब पाकिस्तान के अंदर हम सब आपके गुलाम हैं और आगे भी हमारी आने वाली नस्लों की भी जुर्रत नहीं होगी कि वो अमेरिका को ललकारे या अमेरिका की आंखों में आंखें डाल के बात करे। लेकिन जराए एक और खबर दे रहे हैं। जराए ये कहते हैं कि आजम खान ने इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने से इनकार कर दिया। जराए से खबर है, कितनी मुस्तरद है कुछ नहीं कहा जा सकता। बाज़-औक़ात जराए जो खबरें देते हैं ठीक साबित होती हैं, बाज़-औक़ात नहीं भी ठीक साबित होती। लेकिन जराए ये दावा कर रहे हैं कि आजम खान, जिन्होंने कहा था जी वो साइफर ऐसे गया, वो वैसे गया, वो इधर गया, वो उधर गया और वो उनको उठा लिया गया था, फिर अचानक उन्होंने जो है वो 164 का बयान कलम बंद करवा दिया और उससे पहले भी वो मंजर आम पर नहीं आए थे, उसके बाद भी वो मंजर आम पर नहीं आए। तो लिहाजा अब जराए ये बताते हैं, क्योंकि आजम खान को पता है कि साइफर संभालना इमरान खान की ड्यूटी नहीं थी, साइफर का रिकॉर्ड रखना, उसको संभालना प्रिंसिपल सेक्रेटरी का काम होता है, वजीर आजम का काम नहीं होता। और आजम खान वैसे भी पश्तून, तो उन पर बहुत ज्यादा खानदानी और फिर कौम का प्रेशर भी है कि इस हद तक ना जाए। अपने आप को बचाने के लिए उम्मत मुसलमा के एक बड़े लीडर की कुर्बानी मत दें। तो लिहाजा जरा ये बताते हैं कि वो शदीद प्रेशराइज एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से भी और अपने खानदान और अपनी कौम की तरफ से। तो लिहाजा फिलहाल उन्होंने इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने से इनकार कर दिया है। जब ये सारा गलीज खेल मुल्क पाकिस्तान के अंदर चल रहा है ना,
ایسے میں پوری رات آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا رہا ہے ظفروال سیکٹر کے اندر LOC پر بھارت اور پاکستان کی جنگ لگی رہی ہے. ادھر سے جو ہے وہ بھارت کی بارڈر سیکیورٹی فورسز تھی, ادھر سے پاکستانی رینجر تھی. فائرنگ ہوئی ہے, ٹکا کے فائرنگ ہوئی ہے, ایک دوسرے کی طرف گولے برسائے گئے ہیں, پوری رات میدان جنگ بنا رہا ہے. اب بھارت کو پتہ ہے پاکستان کے حالات کیسے ہیں. پاکستان کے اندر لوگ فورسز پر تو کیا مطلب پاکستانی اسٹیبلشمنٹ پر جو جرنیل ہیں ان کے کھیل کی وجہ سے اعتماد کم ہوا ہے لوگوں کا. لوگ اب جرنیلوں کو پسند نہیں کر رہے ہیں. تو یہ اچھا موقع ہے, اکانومی بھی ڈاؤن ہے, پولیٹیکلی بھی پاکستان جو ہے وہ عدم استحکام کا شکار ہے, تو اب ان کو پھینٹا لگاؤ, تو یہ ایک اچھا وقت ہے. تو بھارت نے کیا شرارت, اور ایک طرف جو ہے وہ ادھر جو ہے اسٹیبلشمنٹ اپنے لوگوں کو سزا نشان عبرت بنانے میں لگی ہوئی ہے, ادھر بھارت جو ہے وہ شرارتیں کر رہا ہے, جنگ مسلط کر رہا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارا دھیان جو ہمارا دشمن ہے اس کی طرف ہونا چاہیے, یا جو محب وطن لوگ ہیں ان کو دہشت گرد کہہ کے یا ان کو جیلوں کے اندر ڈال کے ہم کہیں گے کہ ہم بڑے بہادر ہیں, ہم اپنی تنخواہ جو لے رہے ہیں وہ حلال کر رہے ہیں اور ہم بڑے تگڑے ہیں. تو یہ ایک بڑا امتحان ہوگا. اور اسی صورتحال میں آج شیخ رشید نے بھی جو ہے لاہور ہائی کورٹ کو جواب جمع کرایا ہے. انہوں نے کہا جنہوں نے مجھے اغوا کیا تھا نا ان کو میں فی سبیل اللہ معاف کرتا ہوں. انہوں نے کہا جنہوں نے مجھے اغوا کیا میں ان کو فی سبیل اللہ معاف کرتا ہوں. شیخ رشید نے اپنے اغوا کو تسلیم کرتے ہوئے اغوا کاروں کو معاف کرنے کا جواب ہائی کورٹ میں جمع کروا دیا. انہوں نے کہا وہ جو بھی تھے میں ان کو معاف کرتا ہوں. علی جاد بھٹر یہ بھی PTI لیگل ٹیم کا حصہ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ 5 یہ گواہان جو ہیں وہ عمران خان خلاف پیش کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہ سب کچھ کر کے بڑی خبر آپ کو دے رہا ہوں. ایک تو نواز شریف نے حکم دے دیا اپنی جماعت کو کہ پوری طاقت کے ساتھ انتخابی مہم شروع کریں. پوری طاقت کے ساتھ نواز شریف نے پارٹی کو ہدایت کیا کہ پورے زور لگا دیں, جتنا زور آپ کے اندر ہے اور جتنا زور ہوگا وہ سارا زور لگا دیں, اور جناب جو ہے وہ آپ الیکشن کیمپین چلائیں. منشور 9 نکاتی تیار کیا جا رہا ہے, اور جناب آپ ریلیاں کریں, آپ جلسے کریں, آپ کو کوئی روکنے والا نہیں ہے, کھلا پیسہ لگائیں. دوسری طرف نصرت جاوید سینئر صحافی ہیں, وہ کہتے ہیں کتنی بھی طاقت استعمال کر لیں, پولنگ ڈے کے دن حکومت وقت 10 سے 12 ہزار ووٹ سے زیادہ دھاندلی نہیں کر سکتی. ایسا نہیں ہے کہ پورے ڈبے ہی جو حکومت وہ بھر کے لے جائے. 10 سے 12 ہزار کا اونچ نیچ تو ہو سکتی ہے, لیکن اس سے زیادہ نہیں ہو سکتی. اچھا, آج کے دن نصرت جاوید کہتے ہیں آج کے دن اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو مسلم لیگ نون کی 85 سیٹیں بھی نہیں ہوں گی, 85 سے بھی کم ہوں گی. یعنی جو 2018 کے اندر سچویشن تھی نا کہ 80-85 سیٹیں نکالی تھی, انہوں نے کہا اگر آج نواز شریف واپس آ چکا ہے نا, آج الیکشن کروا لو تو مسلم لیگ نون کی 85 بھی سیٹیں نہیں ہوں گی. تو اصل سچویشن ہے یہ کہ ادھر گواہ بناؤ, ادھر عامر فاروق سے جتنی دل ہے مرضی ہے دل ہے, فیصلہ محفوظ رکھو, اور جب مرضی ہے وہ فیصلہ سناؤ, اور سادہ سا فیصلہ ہو جو ریلیف نہیں دے رہے. پھر اتنے لمبا محفوظ رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ کون سا کوئی اس کے اندر ڈیٹیل لکھی جا رہی تھی؟ 1 سیکنڈ کا فیصلہ ہے, ریلیف دے رہے ہیں نہیں دے رہے, ضمانت دے رہے ہیں نہیں دے رہے, کیس اڑا رہے ہیں نہیں اڑا رہے. تو پھر اتنا لمبا محفوظ رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ لیکن صرف اور صرف اس لیے کہ وہ عمران خان کو کسی طرح سے ٹارچر کیا جائے, ڈرایا جائے, اور پورے پاکستانیوں کو ان کی اوقات دکھائی جائے, قوم کو اوقات دکھائی جائے کہ ایک طرف ہم ایک محب وطن کے ساتھ یہ کر رہے ہیں جو ہوتا ہے کر لو, اور ایک طرف ہم اشتہاری کو یہاں پہ اسی عدالت سے اسی جج سے ریلیف دلوا رہے ہیں جو ہوتا ہے کر لو. لیکن قوم نہیں مان رہی, عوام نہیں مان رہی, الیکشن ووٹ والا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دوسرے جاوید نے کہا جو پہلے سیٹیں تھی وہ سیٹیں بھی یہ نہیں نکال سکتے, آج الیکشن ہو جائے تو دھاندلے بڑے لیول پہ بھی نہیں ہو سکتی. پاکستان زندہ باد.